Assalamu alaikum dear students. Today we are going to start the remaining part of Unit 2, Patriotism, Class 9. The spirit of patriotism makes us stay alert in the wake of foreign invasion. बैरूनी हमले के नतीजे में जज्बा हुब्बुल वतनी हमें मुस्तैद रखता है. स्पिरिट, जज्बा, अलर्ट, मुस्तैद, चाको चौबंद in the wake of के नतीजे में फ़ौरन गैर मुल्की इन्वेजन हमला. In the history of Pakistan, there are many instances when people laid down their lives for the defense of the country. पाकिस्तान की तारीख में बहुत सी मिसालें हैं जब लोगों ने मुल्क के दिफा के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया. इंस्टेंसेस, मिसालें, लेड डाउन, नजराना पेश करना, लाइव्स, जाने, डिफेंस, दिफा. पेट्रियोटिज़म का जो जज्बा है वो सबसे ज़्यादा जो है वो अगर कोई मुल्क आपके मुल्क पर हमला कर देता है तो वो वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो जज्बा आपके काम आता है वो पेट्रियोटिज़म है. क्योंकि ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है और इसीलिए हर बंदा जो है वो अपने मुल्क का दिफा करना चाहता है. हमारे पास बहुत सी एग्ज़ाम्पल्स हैं इस हवाले से कि जहाँ पर लोगों ने अपने जान माल की परवाह नहीं की और वो मुल्क के दिफा के लिए उन्होंने अपनी जानें कुर्बान की. In the wars of 1965, 1971 and the Kargil War, many brave soldiers gave their lives in an attempt to protect the homeland. 1965-1971 की जंगों में और कारगिल की जंग में कई बहादुर सिपाहियों ने वतन की हिफाजत में अपनी जानें कुर्बान की. सोल्जर, सिपाही, अटैम्प्ट, कोशिश, प्रोटेक्ट, हिफाजत करना. कैप्टन मोहम्मद सरवर, मेजर तुफैल मोहम्मद, मेजर अजीज़ भट्टी, पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास, मेजर मोहम्मद अकरम, मेजर शब्बीर शरीफ, सवार मोहम्मद हुसैन, लांस नायक मोहम्मद महफूज, Captain Colonel Sher Khan and Havaldar Lalik Jan all embraced martyrdom while fighting bravely for their motherland. कारगिल की जंग में कई बहादुर सिपाहियों ने वतन की हिफाजत की कोशिश में अपनी जानें दी. कैप्टन मोहम्मद सरवर, मेजर तुफैल मोहम्मद, मेजर अजीज़ भट्टी, पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास, मेजर मोहम्मद अकरम, मेजर शब्बीर शरीफ, सवार मोहम्मद हुसैन, लांस नायक मोहम्मद महफूज, कैप्टन कर्नल शेर खान और हवालदार लालक जान, इन तमाम ने अपने वतन के लिए बहादुरी से लड़ते हुए शहादत को गले लगाया. एम्प्रेस्ड, कबूल करना, गले लगाना, मार्टरडम, शहादत. अगर हम इन तमाम ये वो चंद लोग हैं जिनको उनकी बहादुरी पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने निशान हैदर, जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा बहादुरी का तमगा है, वो इनको दिया. हर एक बंदे की जो है इसमें तमाम जो लोग हैं उनकी बहादुरी की दास्तानें जो हैं वो बहुत असर अंगेज़ हैं. अगर हम सिर्फ मेजर अजीज़ भट्टी शहीद को देखें जैसे, तो उन्होंने 3 दिन तक जो है वो 1965 में इंडियन फ़ौज के हमले को रोके रखा और आखिरकार उन्होंने शहादत नोश की. इसी तरह पायलट ऑफिसर जो है राशिद मिन्हास, वो अभी बिल्कुल ट्रेनिंग सेशन के दौरान थे, अभी मुकम्मल पायलट नहीं बने थे, लेकिन इस दौरान उन्होंने अपनी जब उनके जहाज़ को अगवा करने की कोशिश की और उन्होंने उस जहाज़ को जो है वो दुश्मन मुल्क में जाने नहीं दिया और उस जहाज़ को रास्ते में ही तबाह कर दिया, तो और अपनी जान जो है वो उन्होंने मुल्क की हिफाजत के लिए कुर्बान कर दी. इसी तरह अगर हम कैप्टन कर्नल शेर खान को देखें, कुछ अर्सा पहले, चंद दिन पहले जो है वो मैं एक वीडियो देख रहा था जहाँ पे एक इंडियन फ़ौजी जो है उनका एक ऑफिसर जो है वो उसकी बहादुरी की तारीफ़ कर रहा था और उसने ये कहा कि उसने जब शहीद की मैयत को वापस किया तो उसके कपड़ों में एक लेटर लिख के भेजा कि इसको इसकी बहादुरी पर जो है वो सबसे आला तमगा जो है वो दिया जाए, क्योंकि इसने इतनी बहादुरी से हमारा मुकाबला किया अकेला होके.
اور اسی لیے جو ہے وہ ان کو پھر بعد میں نشان حیدر دیا گیا، اور کیپٹن حوالدار لالک جان جو ہے وہ بھی وہاں پر بہت بہادری سے لڑے۔ اس طرح اگر ہم دیکھیں تو ہمارے وہ جوان جو کہ اس وقت سیاچن کی چوٹیوں پر لڑ رہے ہیں، اور خاص کر کے وہ جن لوگوں نے جب سب سے پہلے 1980s میں جب انڈیا نے سیاچن پر قبضہ کیا، تو جو لوگ وہاں پر گئے انیشلی بھی وہ جو ہے وہ نارمل لباس میں، یعنی کہ جسٹ اس میں انہوں نے کچھ جرسیاں پہنی ہوئی تھیں یا جو گرم کپڑے تھے ان کے، لیکن وہاں پہ -50 کی رینج میں ٹیمپریچر ہوتا ہے، تو وہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ جو انیشیل لیول پہ گئے تھے تو وہ بہت سے معذور ہو گئے، بہت سی لوگوں کی وہاں پہ ڈیتھ ہو گئیں، اور اس وقت جو سیاچن ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا محاذ جنگ ہے۔ تو یہ وہ تمام لوگ ہیں جو کہ اپنی جانیں قربان کر کے ملک کی حفاظت کر رہے ہیں۔ All of them were awarded نشان حیدر, the highest military and award given to great patriots who laid down their lives for the country. ان تمام کو نشان حیدر سے نوازا گیا جو کہ سب سے بڑا فوجی تمغہ ہے، اور ان عظیم محب الوطنوں کو دیا جاتا ہے جو وطن کی خاطر اپنی جانیں قربان کرتے ہیں۔ ایوارڈڈ دینا، نوازنا، ملٹری ایوارڈ، فوجی تمغہ، لے ڈاؤن دیئر لائف، جانیں قربان کرنا۔ Patriotism therefore is not just a feeling. It is a life spirit that continuously inspires and guides a nation. چنانچہ حب الوطنی محض ایک احساس نہیں ہے، بلکہ یہ قومی جذبہ ہے جو متواتر کسی قوم میں تحریک پیدا کرتا ہے۔ فیلنگ، احساس، لائف قوی، جذبہ اسپرٹ کنٹینیوسلی متواتر، انسپائرز تحریک پیدا کرنا، گائیڈز رہنمائی کرنا۔ In the words of S.W. Scott, a man devoid of patriotic spirit is like the one who breathes there, the man with soul so dead, who never to himself has said, "This is my own, my native land." S.W. Scott کے الفاظ میں جذبہ حب الوطنی سے محروم آدمی ایسے شخص کی طرح ہے جو وہاں رہتا ہے، وہ شخص جس کی روح اتنا مردہ ہے کہ اس نے خود سے بھی کبھی نہیں کہا کہ یہ میرا اور میرا اپنا آبائی وطن ہے۔ ڈیڈ، مردہ، نیٹو، آبائی۔ اب یہاں پہ ہم دیکھیں کہ حب الوطنی جو ہے یہ ایک احساس ہے، یہ آپ کسی کے اندر فورس نہیں کر سکتے۔ اور یہ مستقل انسان کے اندر ایک تحریک پیدا کرتا ہے اور اپنے معاشرے کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنے کا ایک جذبہ پیدا کرتا ہے۔ S.W. اسکاٹ کے مطابق وہ آدمی جس کے اندر پیٹریوٹزم کا جذبہ نہیں ہے، اس کی روح جو ہے وہ مردہ ہو چکی ہے، یعنی کہ وہ سانس تو لے رہا ہے لیکن روحانی طور پہ وہ مردہ ہے۔ اب یہاں سے میں یہ نظر آتا ہے کہ پیٹریوٹزم جو ہے وہ کتنا بڑا جذبہ ہے کہ ایک اگر آپ اپنے ملک کے لیے آپ کے اندر حب الوطنی کا جذبہ نہیں ہے تو آپ ایک مردہ شخص کی طرح ہیں جس کی کوئی فیلنگز اور کوئی جو ہے وہ احساس نہیں ہوتا۔